का नारा या नबी, सिद्दीक का नारा या नबी, सिद्दीक का नारा या नबी, उमर का नारा या नबी, उमर का नारा या नबी, उस्मान का नारा या नबी, उस्मान का नारा या नबी, अली का नारा या नबी, अली का नारा या नबी, हमारा नारा या नबी, हम अपने नबी के दीवाने, हम अपने नबी के दीवाने, नारा रिसालत या रसूल अल्लाह। हैदर भाई 2 मिनट बनाइए ना जरा। नाराए तकबीर, अल्लाहू अकबर, नाराए रिसालत या रसूल अल्लाह, नाराए हैदरी या अली। तमाम अहबाब ये सारे यहीं पे जमा हो जाएंगे। नारा तकबीर, नारा रिसालत, नारा हैदरी, नारा एहसन तरीके से अपने आका और मौला से करने के लिए सारे जमा हुए। ये सिर्फ हमारा नहीं बल्कि हर मुसलमान, और सिर्फ मुसलमान नहीं बल्कि हर इंसान जो कायनात में आया है वो ताइदारे अंबिया अलैहिस्सलाम की डिग्निटी, रिस्पेक्ट और आपकी इज्जत और नामूस के लिए अपनी आवाज़ बुलंद करने का हक रखता है, बहैसियत मुसलमान भी और बहैसियत इंसान भी। मैं तिलावत कलाम पाक के लिए जनाब चौधरी मोहम्मद इकराम साहब फाइनेंस सेक्रेटरी आपसे गुजारिश करूँगा, हम तिलावत करेंगे, फिर उसके बाद एक नात शरीफ होगी, हम फिर सुकून इत्मीनान के साथ यहाँ से अपने मोहब्बत और अकीदत नारों की गूंज में मार्च करेंगे बाबुल कायद तक। बाबुल कायद पर जमा होकर तमाम जितने भी कायदीन, अमायदीन जितने भी हैं मौजूद इलेक्टेड, वो अपने अपने जो है ख्यालात का इजहार करने के बाद यूनानिमसली एक रेजोल्यूशन पास किया जाएगा और वो मीडिया की रसाई भी हासिल होगी, और फिर हम वहाँ से दुआ करने के बाद डिस्पर्स होंगे, मोहब्बत और अकीदत के साथ रहेंगे, पीसफुल रहेंगे और अपना हक जो है वो हम लाज़िम व मलज़ूम अदा करेंगे। तिलावत कलाम पाक के लिए मैं बहुत खूबसूरत भाई हमारे जनाब मोहम्मद अताउल मोहसन आप तशरीफ़ लाते हैं और तिलावत कलाम पाक से इस पीसफुल, इंतहाई हकीकी, आइनी, कानूनी, ईमानी, मुक़द्दस प्रोटेस्ट का आगाज़ करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर, इन्ना शानिअक हुवल अबतर, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इंतहाई खूबसूरत और मुख्तसर तिलावत कलाम पाक। पूरे कुरान पाक में सिर्फ और सिर्फ अल्फाज के लिहाज से, हकीकी मानों के लिहाज से नहीं, अल्फाज के लिहाज से सबसे छोटी सूरत सूरह कौसर की तिलावत की। वहदहुल्ला शरीक ने फरमाया, ए महबूब जो बहुत बातें करते हैं, हमने बेशक आपको इन्ना आतैना कल कौसर, हमने आपको कसीर खैर अता किया है, फसल्लि लिरब्बिका वन्हर, आपने रब के यहाँ कुर्बानी कीजिए। और आखिरी आयत में बिल्कुल वाज़िया फरमाया है कि इन्ना शानिअका हुवल अबतर, ए महबूब ये जो आपके खिलाफ बकवास करके ज़हनों में, दिलों में, ज़ुबानों में गलाज़त रखते हैं, बेशक ये सारे के सारे बेनामो निशान होकर मिट जाएंगे। ये वहदहुल्ला शरीक का कलाम है और इसका ये फरमान है। मैं हदिया नात के लिए मुल्तमिस हूँ जनाब मोहम्मद इकराम साहब से
आप आते हैं और मुख्तसर हदिया नात पेश करें। सारे मिलकर पढ़ लें सल्लल्लाहु या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या हबीब अल्लाह। सारे मिलकर पढ़े बाला गल्ला बेकमाले कशफ तुझा बेजमाले जमीओ फिसाले सल्लु अलैहि बलवल्ला बेकमाले जिसे चाहता पे बुला लिया, जिसे चाहा अपना बना लिया। ये जो आप लोग आए हैं हमारे माशाल्लाह से 1500 मुलाजिम है, तो उसमें से जो लोग आप आए हैं ये जिसे चाहा दर पे बुला लिए, ये बुलाए हुए लोग हैं, ये चुने हुए लोग हैं। जिसे चाहा दर पे बुला लिया, जिसे चाहा अपना बना लिया। बड़े करम के हैं फैसले, ये बड़े नसीब की बात है। बलवल्ला बेकमाले दूजा बेजमाले सुना जमीओ फिसाले सल्लु अलैहि वालेहि सल्लु अलैहि वालेहि। ये मोहम्मद इकराम साहब बुलाए इधर पेश कर रहे थे। अहबाब ज़ी वक़ार, हम सारे अभी जिनके पास प्ले कार्ड्स उठाए हुए हैं ये फ्रंट लाइन में होंगे और बाकी अहबाब जो हैं वो पीछे होंगे। और जितने आप खड़े हैं आप इंतहाई काबिल एहतराम हैं, क्योंकि हुजूर ताजदार अंबिया अलैहिस्सलाम के एहतराम में आप सारे खड़े हैं। और बात भी आप ऐसे ही करेंगे एसोसिएशन के प्लेटफॉर्म से इंशाअल्लाह अज़ीज़ ऐसे तरीके से अपना हक अदा करते हुए हम मार्च करेंगे बाबुल कायद की जानिब। जितने भी हमारे ऑफिसर्स और जितने भी हमारे भाई सारे जितने भी इकट्ठे हुए हैं, आप अपनी कब्र और आखिरत के लिए इकट्ठे हैं। अल्लाह करीम आपको जज़ाए खैर अता करें। अदब को मलूज़ खातिर रखना है और हर किस्मी तफरकाबाजी से महफूज होकर हमने ताजदार अंबिया अलैहिस्सलाम, तमाम अंबिया और ताजदार अंबिया अलैहिस्सलाम के असहाबे रसूल, खुलफाए राशिदीन, अहले बैत नबुव्वत और तमाम अज़वाज मुतहरात उम्महातुल मुमिनीन सय्यदा खदीजा से लेकर सय्यदा आयशा तय्यबा ताहिरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा तक और अहले बैत नबुव्वत, आइम्मा किराम, असहाबे रसूल तमाम की रिस्पेक्ट हर हाल में हमने मलूज़े खातिर रख कर इसको पाया तकमील तक पहुँचाना, ये हमारा ईमानी फ़र्ज़ भी है। और अब सारे के सारे अहबाब जितने भी हैं, आप में जितने भी खड़े हैं, आपने अपनी मोहब्बत और अकीदत का इजहार नारों की गूंज से करना है। एक भाई अगर नारा लगाकर खामोश होगा तो दूसरा भाई जो भी इसमें मौजूद है वो शुरू हो जाएगी, ताकि बाबुल कायद तक कोई ज़ुबान जो है वो खामोश ना रहे। ये आप लोगों का फ़र्ज़ और हक़ है बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना है। और मैं आपको ये बता दूं कि याद रखें कि ये जो आलमी बातिल कुव्वतें हैं ये किसी चीज़ से नहीं डरती सिवाय एक चीज़ के, और वो है इश्क़ मुस्तफ़ा हुब्बे रसूल अलैहिस्सलाम। ये बात आया हो चुकी है और हम इसको बड़े अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड करते हैं। इंटरनेशनल जितने भी
لیول پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ جسارتیں ہو رہی ہیں صرف اس وجہ سے کہ اہل ایمان اور اسلام اور خصوصاً پاکستان کو غیر مستحکم کیا جائے. تو ہم ایک پتہ گرائے اپنے ملک کا گرائے بغیر ہم طاغوتی قوتوں کو اتنا سخت ترین جواب دینے کا حق رکھتے ہیں کہ آج بھی پاکستان کی عوام، اور آج آپ کو بتاتا چلوں کہ جتنا آپ لوگوں نے مسلمانوں نے اتنا حق دیا کہ پارلیمنٹ میں آج پاکستان کی پارلیمنٹ میں آج یہ مجبور ہو چکے ہیں ہمارے جتنے حکمران ہیں کہ انہوں نے پارلیمنٹ میں آج قرارداد مذمت پیش کر دی. آج کے دن سوموار کے دن اور ایسوسی ایشن کے پلیٹ فارم سے آج کے دن یہ مارچ ہے. تمام احباب چلیں گے اور آپ پلے کارڈ اٹھائے ہوئے ہیں، یہ فرنٹ میں ہوں گے اور باقی سارے احباب جو ہے وہ پیچھے ہوں گے. آپ شروع کیجئے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد. نعرہ تکبیر، اللہ نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. احباب عزیزوکار، انتہائی دیگری جذبے کے ساتھ آپ سارے قائد اعظم یونیورسٹی جو کہ اس ٹائم پر میڈیا میں اور نیوز میں پاکستان کی ٹاپ آف دی لسٹ یونیورسٹی ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کو ہر شعبے میں لیڈ کرنا چاہیے. قربان جاؤں آپ کی قسمت پر کہ حضور کی ناموس کے لیے اور تحفظ ناموس رسالت ریلی اور مارچ کے لیے، احتجاج کے لیے اگر قائد اعظم یونیورسٹی کے طبقات میں سے اگر کسی کو چنا گیا ہے تو وہ ملازمین ہیں. سب سے خوبصورت بات یہ ہے کہ آپ کو اس کام کے لیے چنا گیا ہے اور آپ جو ہے وہ اس ٹائم پر تمام جتنی بھی وفاقی اور پاکستان کی یونیورسٹیز کے ملازمین ہیں ان کی ترجمانی کر رہے ہیں. میں سب سے پہلے کیونکہ ہم چلیں گے الیکٹڈ ممبرز ہیں وہ سارے اپنے خیالات کا اظہار کریں گے اور جو احباب باقی آفیسز سے آ رہے ہیں اس میں شامل ہوتے رہیں گے. میں سب سے پہلے سوشل سیکرٹری ہیں، اچھا وہ ابھی تک پہنچے نہیں ہیں. میں ہمارے اپوزیشن لیڈر سید گلفراز شاہ صاحب آپ موجود ہیں، آپ کو گوش گزار کرتا ہوں، دعوت خطاب دیتا ہوں مختصر وقت کے لیے. اپنے آپ عقیدت اور محبت کا اظہار کریں گے. آپ تمامی احباب نے توجہ اس طرف رکھنی ہے. یہ لمحات یہ گھڑیاں انتہائی متبرک مقدس ہیں. آپ سارے جمع ہیں. نعرہ تکبیر، توجہ کے ساتھ نعرہ تکبیر. بات ایک ہی ہے آج، بات صرف حضور کی، بس دوسری بات نہیں. بات صرف حضور کی ہے اور حضور سے جڑے تمام ان نسبتوں کی ہوگی. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری. وہ دانا سبل خاتم الرسل مولا کل کہ جس نے غبار راہ کو بخشا فروغ بادی ہے سینہ. نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی کہا. جامعہ قائد کے غیور ملازمین ساتھیوں، آپ مبارکباد کے مستحق ہیں کہ آپ صرف ہمارا نہ صرف پاکستانیوں کا بلکہ اس واقعے پہ
उम्मत मुसलमा का दिल छलनी है, दिल जख्मी है। इन कुफार को, इन यहूद व नसारा को, इन गैर मुस्लिमों को इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं कि हमें अपने नबी से कितनी वालिहाना मोहब्बत है। ये जो वाक़या हुआ इंडिया के अंदर, उस मलहूना ने जो गुस्ताखाना जुमले कहे, ये कोई गैर दानिस्ता तौर पे नहीं कहे, ये आलमी साजिश थी, ये बहुत बड़ी आलमी साजिश थी। ये भारतीय जनता पार्टी की सरगर्म है। आज तक मोदी गवर्नमेंट ने उसके अगेंस्ट कोई एक्शन नहीं लिया, जबकि वहाँ पर रहने वाले जब मुसलमान रोडों पर निकले तो हमारे भाइयों के सीने छलनी किए गए, उन्हें छुरियों और तलवारों और टोकों के जोर पे जख्मी किया गया। हम इस वाक़े की पुरजोर मजम्मत करते हैं। हम हुर्मत रसूल पे कोई आंच नहीं आने देंगे। हम गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को ये बावर करवाते हैं और इन अवानों तक अपनी आवाज़ पहुंचाते हैं कि जामिया कायद के मुलाज़िमीन की ये डिमांड है कि इंडिया के साथ सफारती तल्लुकात मुनक़ता किए जाएं और इंडिया के सफारतकार को आज ही बुला के फौरन आपस में एहतजाज रिकॉर्ड करवाया जाए और इससे ये डिमांड की जाए कि इस मलून को गिरफ्तार करके इंडिया के रूल्स के मुताबिक उसको सजा दी जाए। बसूरत दिगर मेरे इन ऐवानों में बैठे हुए हुक्मरानों से इस्तदा है कि मोहम्मद के गुलामों को, फरजंदान इस्लाम को, सच्चे और मुहब्बे वतन पाकिस्तानियों के लिए ये बाजार खोला जाए। हम जाके उन सवालों को खींच के लबों से खुद बाहर निकाल देंगे जो हमारे नबी की शान में गुस्ताखी करेंगे। मैं इन लफ्जों के साथ आपसे इजाजत चाहूंगा कि गुलाम है, गुलाम है, रसूल है, गुलाम है, गुलामी है रसूल में वो नबी कबूल है जो हो न इश्क के मुस्तफा जिंदगी रसूल है। नारा तकबीर, अल्लाहू अकबर, नारा रिसालत, या रसूल अल्लाह, नारा हैदरी, या अली। सैयद गुलफराज शाह साहब ने इंतहाई जामे और बेहतरीन अंदाज में आपने अपनी अकीदत और मोहब्बत का इजहार किया है। मुख्तसर वक्त के लिए तमाम अहबाब तशरीफ लाएंगे। आपके ये जुमले अगर इस दौर के, इस मुल्क के मीडिया ने अगर रिकॉर्ड ना किए, मेरा ये पक्का ईमान है कि लोहे महफूज पर लिखे जा रहे हैं। ये कल क़यामत के दिन आंख बंद होने के बाद पता चलेगा। हश्र के दिन होगा मालूम जीता कौन है हारा कौन। मैं दावत खिताब दूंगा ऑफिसर वेलफेयर एसोसिएशन के नुमाइंदगी करते हुए आप चूँकि तशरीफ़ ला चुके हैं, जनाब नज़ार अब्बासी साहब, आप अपने ख्यालात का और अकीदत का इजहार करें। मेरे अजीज़ भाइयों, आज मुसलमानों पे एक ऐसा वार किया गया है कि हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उनके खिलाफ लादेबान अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं। जिस मालूम औरत ने ये अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, हम पुरजोर मजम्मत करते हैं और मैं तमाम मुसलमान भाइयों से और ख़ास तौर पर जामिया के गयूर मुलाज़िमीन से मैं दरख्वास्त करता हूँ कि हम उसकी पुरजोर मजम्मत करते हैं और ख़ास तौर पर हमें इंडिया की जो मसनूआत इस्तेमाल हो रही हैं, हमें उनका बाइकाट करना चाहिए। चाहे वो अद्वियात की सूरत में हो, चाहे कॉस्मेटिक्स की सूरत में हो, हमें इंडिया की जो है मसनूआत उनका बाइकाट करना चाहिए। दूसरी बात, शाह साहब ने जो बात की, मैं इसको सेकंड करूँगा कि हम मुसलमानों के अंदर वो जज्बा है कि हम इंशाअल्लाह अपने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हम अपनी जान का नजराना दे सकते हैं, हम अपनी बीवी बच्चों का नजराना दे सकते हैं, हम वालिदैन का नजराना दे सकते हैं। हम मुसलमान हो ही नहीं सकते जब तक हमारा पैगम्बर के ऊपर मुकम्मल कामिल यकीन नहीं होता। अगर ये पैगम्बर न होते तो ये कायनात ही न होते और हम उस पैगम्बर के लिए अपनी जान का नजराना देने के लिए। मेरे भाइयों, अगर मुसलमान एक इस टाइम शीशा पिलाई हुई दीवार बन जाए
جیسے عرب کنٹریز نے پہلی دفعہ یکجہتی کا مظاہرہ کیا. اور یقین جانیے گے کہ اگر مسلمان اکٹھے ہو جاتے ہیں تو انڈیا جو ہے وہ گھٹنوں کے بل گر جائے گا. اس کی ساری معیشت کا دار و مدار مسلمان ممالک پہ ہے. اگر آج مسلمان ممالک کے اندر غیرت جاتی ہے تو یہ ملعون کو انڈیا پھانسی دے گا ہی دے گا. اگر وہ نہیں دے گا تو ہمارے وہاں پہ 25 سے 30 کروڑ مسلمان ہیں. انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ ان کے اندر بھی غیرت ایمانی جب جاگ چکی ہے وہ اس کا بدلہ ضرور لیں گے اور اس کا گھر جو ہے وہ تن سے جدا کر دیں گے. میں انہیں الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا اور میں چاہتا ہوں کہ مسلمانوں کے اندر یہ غیرت جاگنی چاہیے. اور ہم یہاں پہ بحث پاکستانی ہمارا حکومت سے پرزور مطالبہ ہے کہ وہ اس کے اوپر تمام سفارتی جو ہے وہ ترکات استعمال کر کے اس کا جو ہے انڈیا کا محاسبہ کرنا چاہیے. اور انشاءاللہ اگر ہم نے انڈیا کی مصنوعات کے بائیکاٹ کیا تو میرے جو اندازے کے مطابق انڈیا سے اس ٹائم بھی 1.5 سے 2 ارب ڈالر کی جو ہے وہ پاکستان کے اندر جو ہے تجارت ہو رہی ہے. اگر ہم بائیکاٹ کرتے ہیں اس کا تو یقین جانیے گا کہ اس کا بھی اجر آپ کو ملے گا. اور انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ ہم مسلمان جو ہے جو بات کرتے ہیں اس پہ کھڑے رہتے ہیں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری. میں دعوت خطاب دوں گا مختصر وقت کے لیے. جناب محمد اکرام سے آپ خوبصورت ثنا خان بھی ہیں، محبت رکھتے ہیں، کاوش ہے آپ کی. آپ اپنی عقیدت کا اظہار کر کے تمام ملازمین کی ترجمانی کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں. یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. میری جامعہ کے غیور ملازمین ساتھیوں، میں آپ لوگوں کو خراج عقیدت پیش کرتا ہوں. اللہ کریم کا شکر ادا کرتا ہوں کہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے اللہ نے ہمیں اس مقصد کے لیے چنا ہے. یہ بڑا نیک مقصد ہے اور میں تمام احباب کے توسل سے یہ بتا دینا چاہتا ہوں ان کفر کے عوانوں کو، اگر فرانس میں جب گستاخی ہوئی تھی تو ہماری گورنمنٹ کی طرف سے، ملک پاکستان کی طرف سے اور پاکستانیوں کی طرف سے شدید رد عمل جاتا. اور اس وقت جو نہیں گیا اور جس کا آج ہمیں خمیازہ بھگتنا پڑ رہا ہے کہ اقتدار میں جو پارٹی ہے انڈیا کے اندر وہ اقتدار والے بکواسات کر رہے ہیں. شاہ صاحب کی بات کی طرح بات کروں گا، کوئی یہ انہونی بات ہے، یہ عالمی سازش ہے، یہ جان بوجھ کے ایسا ہوا ہے. اور ہم سب یہاں پہ اس کی بھرپور مذمت کرنے کے لیے کھڑے ہوئے ہیں. اور ہم یہ حکومت وقت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ جو سفیر انڈیا کا موجود ہے اس کو فی الفور بغیر کوئی آئے بائیں شائیں کیے ملک بدر کیا جائے اور حکومتی لیول پہ ایک آج قرارداد پاس کی جائے کہ تمام مصنوعات کا ہم بائیکاٹ کریں گے. ہمارا بارڈر بند کیے جائیں گے. یہ جو کرتارپورہ کھولا گیا اس کو بند کیا جائے اور کوئی بھی ہمارا سفارتی تعلق ان کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے. ان کی مصنوعات کا بائیکاٹ ہونا چاہیے، سفارتی تعلقات کا بائیکاٹ ہونا چاہیے تاکہ ان کو پتہ لگے کہ مسلمانوں کے اندر غیرت زندہ ہے اور مسلمان اپنے نبی پہ مار مٹنے کا جذبہ وہ کل بھی رکھتے تھے، وہ آج بھی رکھتے ہیں. والسلام. میں اب ایسوسیشن کے ہمارے جناب چودھری محمد اخلاق صاحب آپ ہیں، نائب صدر ہیں، اپنے خیالات کے ساتھ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا